का आगाज करेंगे। बिजली बिलों में कमी को बिजली चोरी रोकने से मशरूत कर दिया गया। बिजली चोरी रुकने तक बिलों में कमी नहीं आएगी। वज़ीर तवानाई ने सस्ती बिजली का फॉर्मूला बता दिया। मोहम्मद अली का कहना है कि बिजली चोरी में मुलव्वस एहलकारों की लिस्टें तैयार हो चुकी हैं। बिजली चोरी के केसेस सुनने के लिए स्पेशल कोर्ट्स का क़याम ज़ेर गौर है। वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी बोले कि तवानाई के शोबे में इस्लाहात ज़रूरी हैं। जो साल का नुकसान होता है चोरी और बिल ना रिसीव करने की वजह से, वो 589 बिलियन 589 अरब रुपए का है। ये जो 589 अरब जो लोग पे नहीं करते या चोरी करते हैं, उसकी वजह से वो लोग जो बिजली की पेमेंट करते हैं, जिनको बिल्स मिलते हैं और जो पे करना चाहते हैं, उनको ज़्यादा रेट पर बिजली मिलती है। एट द सेम टाइम हम एक और स्टेप ये ले रहे हैं कि हमने ऑलरेडी एक लिस्ट बना ली है उन ऑफिसर्स की जो कि मिले हुए हैं चोरी के अंदर, उनकी लिस्ट बन चुकी है। ये हमने एजेंसीज के साथ कोऑर्डिनेट करके लिस्ट बनाई है और उन ऑफिसर्स की रीशफलिंग हो रही है, उनको फील्ड की जॉब से हटाया जाएगा। हम एक इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट कंट्रोल एक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं और उसके अंदर हम जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर मुल्क के अंदर जो है इन्फोर्समेंट का, उसको इस्टेब्लिश करेंगे। साथ साथ स्पेशल कोर्ट्स होंगे जिसके हैं और जो सजाएं हैं वो दी जाएंगी। हनूज रिहाई दूरस्त। परवेज इलाही की मुश्किलात बरकरार हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने परवेज इलाही को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। 8 सितंबर को दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म। दूसरी तरफ परवेज इलाही की दोबारा गिरफ्तारी पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी कल समाअत करेंगे। लाहौर के मास्टर प्लान में गलत तब्दीलियां की गईं। मास्टर प्लान तब्दील करने की मंजूरी परवेज इलाही ने दी थी। मास्टर प्लान में इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया गया। डीजी एंटी करप्शन पंजाब सुहेल जफर चट्ठा कहते हैं कि परवेज इलाही के कसूर में ज़मीन के कागजात भी दुरुस्त नहीं, मुकदमा दर्ज करके तहकीकात की जा रही हैं। और का पोर्शन है उसका और इस ज़मीन का आपस में मे बी मोर देन 50 किलोमीटर्स का फासला है कि जो कसूर के दूसरी साइड के ऊपर है उसको लाहौर के मास्टर प्लान के अंदर जैलसाजी के ज़रिए शामिल किया गया। इसके साथ हुआ क्या? इसमें कोई पैसा नहीं लिया गया। इस जैलसाजी से, इस फोर्ज डॉक्यूमेंट की तैयारी से, इस फोर्ज डॉक्यूमेंट को एलडीए के प्लान के साथ अटैच करने में जो इनको जो फाइनेंशियल गेन था 10 अरब रुपए का, चौधरी साहब ने और उनके साहबजादों ने गवर्नमेंट ऑफिसर्स को मैनिपुलेट करके, प्रेशराइज करके और ये फोर्जरी करके उसको उन्होंने ऐड करवाया और 10 बिलियन रुपीस का इसको उन्होंने बेनिफिट लिया। लिटिगेशन को जो मौजूदा एविडेंस हम कलेक्ट कर चुके हुए हैं उसकी रोशनी में हमें इन्वेस्टिगेशन करने में आज़ादी दी जाए। लगता है मामू जान अपने बेटे का गुस्सा मुझ पर निकाल रहे हैं। कोई बात नहीं, परवेज इलाही मेरे बड़े हैं। चौधरी सालिक हुसैन का परवेज इलाही के बयान पर रद्द अमल। कहा, पूरे पाकिस्तान और पीटीआई को पता है कि वजीर बनने का शौक किसे था। परवेज इलाही के इसरार पर पीडीएम से उनके लिए वजारत मांगी। चौधरी शुजात हुसैन उन्हीं के इसरार पर 3 बार पीटीआई के पास गए। चौधरी शुजात ने उन्हीं के कहने पर कहा कि मोनस इलाही को वजीर बना दो। चौधरी सालिक हुसैन का कहना था कि उन्हें ना तब वजीर बनने का शौक था और ना ही बाद में। डॉलर पर सट्टेबाजी को झटका, रुपया तगड़ा। ओपन मार्केट में एक ही रोज में डॉलर 11 रुपए सस्ता हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 323 रुपए से गिरकर 312 रुपए की सतह पर फरोख्त हुआ। इंटरबैंक में डॉलर 12 रुपए सस्ता होकर 306 रुपए 98 पैसे में फरोख्त किया गया। सदर फॉरेक्स एसोसिएशन मलिक बुस्तान कहते हैं कि बिला वजह डॉलर खरीदने वाले मार्केट से आउट हो गए। FPCCI के नायब सदर शब्बीर मंशा ने सट्टेबाजों के खिलाफ एक्शन अहम कदम करार दिया। अच्छा इकदाम है इन टर्म्स के जो स्पेकुलेशन है या ये सट्टेबाजी हो रही थी उसके ऊपर अगर क्रैकडाउन हो रहा है और जो इस वक्त कोशिश की जा रही है कि जी के रियल रेट पे आए, इफेक्टिव रेट पे, तो एक पॉजिटिव एफर्ट है और आइंदा चंद महीनों में इसकी एग्जीक्यूशन पॉसिबल हो जाएगी और ग्राउंड पे इम्प्लीमेंटेशन नज़र आएगी। अजरों में एतमाद बहाल करने के लिए तो उसमें सेंटिमेंट में बेहतरी अब देखने लायक है। सोने की कीमत जमीन पर आ गिरी। सोना 10,500 रुपये तोला सस्ता हो गया। सोने की कीमत कम होकर 2,22,300 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोना 9,000 रुपये सस्ता हुआ और इसकी कीमत 1,90,586 रुपये हो गई है।
نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے شہدائے پاکستان کو ماتھے کا جھومر قرار دے دیا۔ قومی یادگار شکرپڑیاں میں پروقار تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ ہم شہداء کے مقروض ہیں۔ شہداء اللہ کی راہ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، ہم اپنے شہداء کو نہیں بھولے۔ عقیدت پیش کرنے آئے ہیں کہ ہم آپ کو بھولے نہیں ہیں۔ ہمارے شہداء ہمارے جھومر ہیں، ہمارے شہداء اور ان کے خاندان ہم ان کے مقروض ہیں، اور اس قرض کی ادائیگی میں جو چھوٹا سا نذرانہ ہم پیش کر سکتے ہیں وہ ان کے اور ان کے پیاروں کی تکریم ہے۔ ہم خبر دیں گے آپ کو، چترال میں کیلاش کے مضافاتی علاقے میں پاک افغان بارڈر پر 2 پاکستانی چوکیوں پر دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا گیا۔ پاک فوج کے جوانوں نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے 12 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ چترال میں کیلاش کے مضافاتی علاقے میں پاک افغان بارڈر پر 2 پاکستانی چوکیوں پر دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا، جسے ناکام بنایا گیا ہے۔ پاک فوج کے جوانوں نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے 12 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ پاک افغان بارڈر پر 2 پاکستانی چوکیوں پر دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا، جسے پاک فوج کے جوانوں نے ناکام بنایا ہے اور بھرپور جوابی کارروائی کی گئی ہے، اور اسی کارروائی کے نتیجے میں 12 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا۔ 4 جوان بھی بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں۔ جدید اسلحے سے لیس یہ دہشت گردوں کے بڑے گروپ نے حملہ کیا اور کیلاش کا مضافاتی علاقہ بتایا جاتا ہے۔ نمائندہ خصوصی احمد منصور سے معلومات لیں گے۔ احمد منصور، آگاہ کیجئے۔ دیکھیں، آج چترال کا جو یہ علاقہ ہے سرحدی پاک افغان ہے، وہاں پر دہشت گردوں کا ایک بڑا گروپ ہے، اس نے 2 پاکستانی فوجی چوکیوں پر حملہ کیا تھا۔ اس حوالے سے جو تفصیلات ISPR نے شیئر کی ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ دہشت گردوں نے یہ حملہ کیلاش کا جو مضافاتی علاقہ ہے وہاں کیا، جو پاک افغان سرحدی فوج کی پاکستان فوج کی پوسٹیں ہیں ان پر ہی حملہ کیا گیا تھا۔ لیکن چونکہ جو پاکستانی چوکیاں پہلے سے ہی چوکس حالت میں تھی، یہاں جو موجود بہادر سپاہی ہیں انہوں نے بے جگری سے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور ان کا حملہ ناکام بنایا۔ دہشت گردوں کے 12 جو دہشت گرد ہیں ان کو جہنم واصل کیا گیا، اور فورسز کی جوابی کارروائی میں بڑی تعداد میں حملہ اور دہشت گرد زخمی بھی ہوئے۔ ٹھیک ہے، اس حملے کو ناکام بنایا گیا ہے بہادر جوانوں کی جانب سے۔ بہت شکریہ، اپڈیٹ کیا آپ نے احمد منصور۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی لاہور کی حالت بدلنے کے لیے متحرک۔ شہر میں ٹریفک کے مسائل کے حل کے لیے 2 نئے منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا، جن میں خالد بٹ چوک انڈر پاس اور گھوڑا چوک فلائی اوور منصوبے شامل ہیں۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ دونوں منصوبے کافی عرصے سے زیر التوا تھے، کوشش ہے کہ انہیں 90 روز میں مکمل کر لیں۔ یہ فلائی اوور کا اور انڈر پاس کا گراؤنڈ بریکنگ کر دی ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے بڑی امید ہے کہ دونوں پروجیکٹس جو ہیں 90 ڈیز میں مکمل ہو جائیں گے۔ یہ دونوں پوائنٹ ایسے تھے جو بہت زیادہ چوک ہوتے تھے، ہوپفلی آج 6 سپٹمبر ہے تو 90 ڈیز میں ہم کمپلیٹ کر کے دکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میرا خیال ہے اس سے بہت زیادہ فرق پڑے گا لاہور کی ٹریفک پہ بھی۔ وفاقی سیکرٹری داخلہ عبداللہ خان سنبل انتقال کر گئے۔ عبداللہ خان سنبل کچھ عرصہ سے علیل تھے۔ عبداللہ خان نے 20 اگست کو سیکرٹری داخلہ کا عہدہ سنبھالا تھا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے وفاقی سیکرٹری داخلہ عبداللہ خان سنبل کے انتقال پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کیا۔ نگران وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی نے سیکرٹری داخلہ عبداللہ خان سنبل کی وفات پر اہل خانہ سے تعزیت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے عبداللہ خان سنبل کی وفات پر افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ عبداللہ سنبل ایماندار اور فرض شناس افسر تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مرحوم کے درجات کی بلندی کی دعا کی۔ محسن نقوی نے غمزدہ خاندان کے لیے بھی صبر جمیل کی دعا کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا حضرت داتا گنج بخش حجویری کے مزار کا دورہ اور اس کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے محفل سما کا باقاعدہ افتتاح کیا اور معروف قوال کا کلام سنا۔ انہوں نے لنگر کی تیاری کی جگہ کا معائنہ کیا، عقیدت مندوں کے لیے تیار لنگر کھا کر اس کے معیار کو چیک کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے دودھ کی سبیل کی جگہ دیکھی، دودھ کا معیار بھی چیک کیا۔ انہوں نے عقیدت مندوں میں دودھ تقسیم کیا۔ وزیر اعلیٰ نے عقیدت مندوں سے ملاقات کی، مسائل سنے اور ازالے کے لیے احکامات دیے۔ وزیر اعلیٰ نے مرکزی کنٹرول روم کا معائنہ کیا، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے
कंट्रोल रूम में लगी स्क्रीनों की मदद से सिक्योरिटी इंतजामात का भी मुशाहिदा किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना। देखते रहिए 24 न्यूज़।